मीनारे पाकिस्तान तो मेरा ख्याल है डीजी खान डिवीजन या जनूबी पंजाब ही भर देगा, लाहौर तो कोई और भरना पड़ेगा। लाहौर तो कुछ मियां नवाज शरीफ कौम के सामने अपना प्रोग्राम रखने के लिए कोई हमसा है तो वो सामने है, और अगर नहीं है तो फिर हमारे ऊपर इस बात। उस दिन पाकिस्तान के हर इलाके का कलर वहाँ पे मौजूद है। टोल मुल्क यो आवाज़ इंतखाबात बखल कीगी। द इलेक्शन कमीशन लखवा द इंतखाबातु अमल द सबाना शुरू। द कागज़ों कतना बाद इतवार पवरस कीगी। द उम्मीदवारानो नजरसानी फहरिस्त बाद द जनवरी पयोलसमा जारी की। पेशावर हाई कोर्ट इलेक्शन कमीशन द ज़ियारत वरज़ पूरी द PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शन और इंतखाबी नक़ मुतल्लिक़ द हतमी फैसली न मन करो। पेशावर हाई कोर्ट की द PTI पर दरख्वास्त समात जस्टिस SM अतीक शाह और जस्टिस साहिबजादा असदुल्ला द केस समात करो। इंतखाबात बा जरूर कीगी। अलबत्ता द इंतखाबात द नताइज बहकला मूंग हिस्स हम नशुवेले। इंतखाबात बा सफ़ा शफाफ और मुनसिफाना भी। द निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकर मीडिया सरा खबरे वाइक मूंग इंतखाबात उनकरल नुदाबा यो गट दाग भी। सेलेक्टेड द बदलून पनुम दरोग यू टर्न बदतमीजी और धांधली कड़ी मुल्क ता भारत या अमरीकी ना बल्कि मुंग पखपला ज़्यान रसोले जजानो आइन मातून कुता पखपला सेरे वाचोले द पखवानी वज़ीर आज़म नवाज शरीफ वैना पाई सिर्फ द सलूर उठुनु पा बरे सरा सेलेक्टेड रावस्तल शो। मूंग बा द मुल्क ना द नफरत द सियासत खात्मा को मूंग टोला पकार दा द मुल्क पतरक्के के खपल किरदार अदा करू। द जुल्फिकार अली भुट्टो कातिल आमिर जियाओ द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी वैना। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस के द PTI पखवानी चेयरमैन और फवाद चौधरी फर्द जुर्म योजल ब्या मौखर द PTI बानी और फवाद चौधरी खिलाफ द तौहीन इलेक्शन कमीशन केस समात शवे द केस समात 20 दिसंबर पूरी मुलतवी। पखवाने वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी वाई नवाज शरीफ न राबिता कड़ी दा और न द दे राबिती ज़रूरत था जमा खिलाफ द केस सलूर कानूना पुरशवल और पिंज़म शुरू शवे यो केस मख की जोड़ शे ओ कम चे ओस खत्म शवे। द पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ PTI सीनियर नायब सदर शेर अफजल मरवत रिहा कसूर उड़ांदी लाहौर हाई कोर्ट ना बाहर निवल शवियो द लाहौर हाई कोर्ट द नजरबंदे खिलाफ द PTI दरख्वास्त मंजूर करियो। द पाक फौज सरलखकर जनरल आसिम मुनीर और द अमरीकी मरकजी कमांडे कमांडर तरमेंज मुलाकात द द्वार मुशरमान तरमेंज पर बाहमी दिलचस्पी खबर अतरे द खित्ती सिक्योरिटी सूरत हाल मुतल्लिक हम गौर गौस शवे द SPR लखवा बयान जारी वाई द पाक फौज मशर द सेंटकाम जॉइंट ऑपरेशन सेंटर दौरा हम मुका। सवाबे पतूर लांदी कली की पहादेरिश खड़ा रवाना या वेडले पदगा हदेरा के मौजूद कब्रुना द ट्रैक्टर पर जरिया हवार कड़ी द मसले दे पर फौरी तूगा नोटिस वागस्तिशी द जरगी मशरानो द जिले इंतजामी और सूबाई हुकूमत ना गुफ्तन। द पेट्रोलियम मसनूआत पर नरखों के द कमी बावजूद उलस्ता हिस्स रिलीफ न दे मिलाओ द खुराकी शानों पर कीमतों के द कमी पर जाए नूर हम जात वाले दालमाश कीमत के 10 रुपए इजाफा गरीब उलस सख्त स्तुंज सर मखामा। न्यूजीलैंड खिलाफ T20 सीरीज लपारा द कामी क्रिकेट टीम ऐलान द कामी टीम चीफ सेलेक्टर वहाब रियाज
د ولس کسیزه سکواډ اعلان کړي. شاهین شاه افریدي بعد د کپتانۍ ذمہواری ترسره کوي. اور راتلونکي 40 غنټو دوران د ملک میدانی سیمو کې د اوچ او یخ موسم پات کېدو پیشګوئی. محکمه موسمیات وايي مری او غلیاتو کې بس سخته یخني پریوزي. په خبر 400 مردان ثوابه او ډیر اسماعیل خان کې بعد د شپې په وخت لړاخ پروي. سلامونه تاسو ګورئ هم پښتون خبرونه او زم کومل شبیر زم شاه سلیم جان تاسو مهم خبرونه وکتل وخت شوه د وړي شاندمي او بیا راځو تفصیلی خبرونه سره. बुलेटिन کې وری بیا هر کله او شاملو تفصیلی خبرونه. د الیکشن کمیشن لخوا د انتخاباتو عمل شروع کړی شوی دی او ټول ملک کې به امیدواران د سبا نه د نامزدګۍ خپل کاغذونه ډیسټریکټ ریټرنینګ افیسر سره جمع کوي. د کمیشن لخوا د جاری کړی شوی شیډول لمخې د نامزدګۍ د کاغذونو جمع کول عمل بعد د جمعې په ورځ پورې جاری وي. کاغذات نامزدګۍ جمع کېدو وروسته بعد د دسمبر 30 نیټې څخه تر یوې هفتې د کاغذونو څېړنه یعنی سکروټني کیږي. د نامزدګۍ په کاغذونو بعد د جنوري تر 3 نیټې جمع کولی شي. امیدوارانو نظرثاني شوی فهرست په د جنوري په 11 نیټه جاری کیږي. د جنوري د 11 نیټه د انتخابي نقل لپاره مخصوص کړی شوی ده. تقامی او صوبایي اسمبلی به په یو ورځ د فروری په 8 ټاکنې کیږي. پیښور های کورټ الیکشن کمیشن د زیارت ورځې پورې د تحریک انصاف د انټرا پارټي انتخاباتو یا دغه پارټۍ ته د بیټ د انتخابي نښې ورکول په هکله د هر قسمه فیصلې نه منع کړې دي. نن پیښور های کورټ کې په جسټس اس ام عتیق شاه او جسټس صاحبزاده اسد الله مشتمل دوه رکنی بینچ دغه کې سماعت کړي. د الیکشن کمیشن وکیل خپل جواب جمع کړو. د تحریک انصاف وکیل بیرسټر ګوهر ویل چې مونږ ته د هم دغه جواب کاپی راکړی شي. جسټس عتیق شاه ویل چې دا ستا قانوني حق دی او موږ به د جواب کاپی درکړو. بیرسټر ګوهر د عدالت نه وغوښتل چې د الیکشن کمیشن خلاف په عبوري ریلیف کې د نور وخت ورکړي شي. عدالت دغه خواست ومنلو او د الیکشن کمیشن نوټس کې په ریلیف کې د زیارت د ورځې پورې وخت ورکړو. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ ویلی دي چې انتخابات به حتمن کیږي. البته د انتخاباتو د دایي پکلا مونږ هیڅ هم نشو ویلي. نن کوټا کې اخبار والو سره د خبرو په وخت هغه ویل چې انتخابات به صفا شفاف او منصفانه وي. هغه زیاته کړه چې بلوچستان کې د خلکو خیال دی چې انتخابات نه کیږي. هغه ویل چې کوم انتخابات او نکړل نو دا به یو غټ داغوي او زیاته کړه چې دا انتخابات به بالکل صفا او رڼا وي. د غیر قانوني خارجان د ایستلو په حق د یو سوال په جواب کې انوار الحق کاکڑ ویل چې په دې حق د حکومت پالیسۍ کې هیڅ بدلون نه دی راغلی. दाग ये होता कि अगर हम इलेक्शन ना कराते, इलेक्शन कराने के बाद ना ये लफ्ज़ दाग मेरे ख्याल में ज़रा नामुनासिब है. हम इलेक्शन कराएंगे, इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान उसको कंडक्ट करेगा. कोई मखसूस सियासी जमात एक दावा लेकर या कोई और दावा लेकर आए, दावे किए जा सकते हैं. लोगों को डिसाइड करने दें कि उस दावे में कितना वज़न है, कितना वज़न नहीं है. कॉन्फ्रेंस समझते हैं कि तमाम की तमाम चीज़ें जो है ना वो उनकी निगाह से देखी जाएं. कॉन्फ्रेंस जमाते या कोई और जमाते वो उन्होंने इलेक्शन में अपने जो वोटर है उसको कुछ ना कुछ तो कहना है. د مسلم لیگ نون مشر نواز شریف ویلي دي چې سلیکټډ د بدلون په نوم دروغ یوټرن بدتمیزي او داندلی کړي. ملک ته بھارت یا امریکې نه بلکې مونږ پخپله زیان رسولي. ججانو آئین ماتونکو ته پخپله سیرې واچولې. د پارلماني بورډ غونډې ته وینا په وخت میاں نواز شریف ویل چې په کال 2018 کې ملک په ښه توګه چلیدو. داسې ښکارېدو چې پاکستان بیا جوړیږي. خو 2.5 کاله وروستو زموږ حکومت ختم کړی شو. هغه ویل چې صرف د 4 ووټونو په برترۍ سلیکټډ راوستلی شو چې پکې د MQM
بلوچستان او فاټا خلک شامل د مسلم لیگ نون مشر زیاته کړې ده چې څوک چې ټیکټ ترلاسه کول غواړي نو دا نیت دی ولري چې په ټیکټ ترلاسه کولو به ولس ضرور دې ناسور نو باسو 104 से 300 के करीब चला गया, ग्रोथ रेट खत्म होकर रह गई, IMF अपनी शर्तों पे आया दोबारा, यहाँ महंगाई आसमान को छूने लगी। जो कहते नहीं थकते थे कि पाकिस्तान के सबज झंडे की हम इज्जत करवाएंगे, सबज पासपोर्ट की इज्जत करवाएंगे, एक नया पाकिस्तान बनाएंगे, तब्दीली आएगी, वो सब कुछ एक झूठा ख्वाब था। वो 4 वोटों की बढ़तरी से वज़ीर आज़म बना था। वो ये वजूहात आइन को हम खुद तोड़वाते हैं, उसके ऊपर मोहर लगाते हैं और फिर उसके बाद पार्लियामेंट टूटती है तो कहने के बिल्कुल ठीक हुआ है। د پاکستان پیپلز پارټي چیئرمین بلاول بوټو زرداری ویلي دي چې موږ به د ملک نه د نفرت د سیاست خاتمه کوو. موږ ټول له پکار ده چې د ملک په ترقۍ کې خپل کردار ادا کړو. لاهور کې یوې دستوري ته د وینا په وخت بلاول زیاته کړې ده چې ذوالفقار علي بوټو قاتل عامر ضیاء هغه وکیلان، ججان، بیوروکریټس کم چې د دوی سہولتکارو هغه هم قاتلان دي. वकला, वो सियासतदान, वो ब्यूरोक्रेट्स जो सहूलतकार बने थे, वो तमाम के तमाम हमारे कायद के कायद अवाम के कातिल है। और उम्मीद यही है कि इंशाअल्लाह ताला इतने सालों बाद इस मुल्क के अवाम को इंसाफ दिया जाएगा कि वो मुझे, मेरे ख़ानदान को, मेरे जमात को, मेरे पार्टी के कारकुनों को इंसाफ देंगे, मगर इसलिए कि वो एक और पत्थर में लकीर खींचेंगे कि आज के बाद किसी वज़ीर आज़म के साथ ये सलूक नहीं किया जाएगा। د پاکستان تحریک انصاف وکیل شعیب شاهین ویلي دي چې موږ د پی ټی آی د بانی سره د لیست په اړه خبرې نشو کولی، نو لیول پلینګ فیلډ چرته دی؟ د اډیاله جیل نه بهر میډیا سره خپلو خبرو کې شعیب شاهین ویل چې ټول جماعتونو ته انتخابي نښې ورکړې شوي دي، ولې موږ ته تر اوسه پورې نه ده راکړې شوي. د الیکشن کمیشن د توهین په مقدمه کې د جیل نه مقدمې حکم پر ضد درخواست التوا کې دی. د جیل د مقدمې حکم بغیر د قانون د مخې شوی. شعیب شاهین زیاته کړه چې پری پول دانلي مخه نیول د الیکشن کمیشن ذمہواري ده. الیکشن را روان دی او موږ ورکرز کنونشن هم نشو کولی. دا د الیکشن کمیشن انتظامیه او عدالتونو ذمہواري ده چې ټولو پارټو ته یو شان موقع ورکړي. د پاکستان تحریک انصاف سینئر نائب صدر شیر افضل مروت رها کړی شوی دی. هغه څو ورځې وړاندې د لاهور های کورټ نه بهر گرفتار کړی شوی و. د پی ټی آی دغه رهنما د 3 ایم پی او لاندې د لاهور پولیس 2 میاشتې لپاره نظربند کړی و. د لاهور های کورټ د نظربندۍ خلاف د پی ټی آی درخواست منظور کړی و. شیر افضل مروت د رهایی نه پس بغیر رسمي خبرو کې ویلي الیکشن به کوو او په زور سره به یې کوو. د ویل چې د پی ټی آی د پخواني چیئرمین پشان جیل ته د تلو روایت یې پوره شوی دی. د ویل چې په جیل کې ورسره ناروا سلوک شوی دی. د پاکستان مسلم لیگ نون رهنما احسن اقبال ویلي دي چې سیټ ایڈجسټمنټ د بیللو لپاره نه بلکې د ګټې لپاره کولی شي. میدان ته به هغه امیدواران لیګو کم چې ګټه ترلاسه کولی شي. د نواز شریف او شهباز شریف په مشرۍ کې لاهور کې د نون لیگ د پارلماني بورډ غونډه وشوه چې پکې د سند نه د امیدوارانو انټرویو شوی ده. د غونډې وروسته میډیا سره په خپلو خبرو کې احسن اقبال ویل چې موږ د سیاسي مخالفانو د حکومت باوجود سند ته پرمختیایي منصوبې ورکړي دي. د نون لیگ مشرانو وینا ده چې په سند کې د سیټ ایڈجسټمنټ لپاره ایم کیو ایم، جی ډي اے او نورو ګوندونو سره سلا مشورې هم جاری دي. में अगरचे पीपल्स पार्टी की मुखालिफ हुकूमत थी, लेकिन वफाकी हुकूमत ने भरपूर किरदार अदा करके कराची के अवाम को अमन दिया. मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने कराची में पानी के मसले को हल करने के लिए अरबों रुपए के फंड्स फराहम किए. ग्रीन लाइन जैसा मंसूबा 25 अरब की लागत से तामीर करके जनाब नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून का तोहफ़ा है. थर के कोयले को पाकिस्तान के लिए एक कीमती ख़जाना में तब्दील कर दिया. नवाज शरीफ साहब की हमेशा से ये सोच रही है कि हमें अपने सियासी इख्तलाफात को कौमी मंसूबों पर
और कौमी फ़वाइद पे तरजीह नहीं देनी चाहिए। पखवानी वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी द पार्टी पर खुदून पस वेली दी कि नवाज शरीफ सर में राब्ता न दशवे और न राब्ते कवलो ज़रूरत था। इस्लामाबाद एहतसाब अदालत नभार मीडिया सरा खबरों के शाहिद खाकान अब्बासी वेल चिज़ पर इंतखाबातों के बरख नाखलम और दा खबर में वार वार खड़ीता इलेक्शन पाड़ा गवेल च निगरान वज़ीर आज़म चीफ जस्टिस इलेक्शन कमिश्नर वाई इंतखाबात बखी की शाहिद खाकान अब्बासी वेल च द कम लेवल प्लेइंग फील्ड सर तहरीक इंसाफ पे इक़्तिदार के रागलो नन हुमागा की पदी वतन के दशपे अदालतों ने लगी वली नैब चिस कवी आगा चाहता हम पर नजर नाराजी क्या कोई लोगों का एहसास नहीं है जो 15-15, 14-14, 20-20 साल से नैब की अदालतों में पड़े हुए? क्या ये इंसाफ का निज़ाम है? क्या इस तरह मुल्क तरक्की करेगा? इलेक्शन में नहीं लड़ना, 100 दफा कह चुका यार। जो इस लेवल प्लेइंग फील्ड से तहरीक इंसाफ आई थी आज भी वही हालात है। वाजी साहब मैंने ना रब्ता किया है ना कोई जरूरत है। द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मरकजी इतलात सेक्रेटरी फैसल करीम कुंडी वाई च द जस्टिस काजी फाइज ईसा मना नकू इंतखाबात द फरवरी पाता मऊशी न्याजबिन लवज उड़ान देना द पाकिस्तान डेर नुकसान शवे दे कुंडी मॉडल फार्म डेरो के द प्रेस कॉन्फ्रेंस पर मुहाल द PPP इतलात सेक्रेटरी ज़्यादा तकराच द इलेक्शन मुहिम पेल शवे दे मंगबा द उलस लखा वर्करिशुई मैंडेट मनु PPP द हुकूमती मुलाजमीन सर वलाड़ दा और वलाड़ बवी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी द रोटाई कपड़ी और मकान प्रोविजन सरा इंतखाबात की बरखाखली मंग द चोर दरवाजे ललारे ना बल्कि द टाकन ललारे हुकूमत तरातल गवाड़ का हुकूमत मुपलास रागों द बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम लांदे वर्करेशवी पैसे बनूर हम जाती क्रीशी द पाकिस्तान पर हर जय की चिचर तहम कचक उरुनदी द कोरनई खज तबा द मिल्कियत हक वर्कौ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बा द ज़ियारत पौरस द डेरू डिवीजन द टिकटून ऐलान उकड़ी फैसल करीम कुंडी ज़्यादा तकड़ा चूलस कमुंग लउटून राकली नुरातलून के वज़ीर आज़म बद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी द पाकिस्तानी फौज मशर जनरल आसिम मुनीर द अमरीका मरकजी कमांडे या सेंटकॉम मशर जनरल माइक एरिक कोरेला सरा लिदली दी द फौज जो बयान वाई जनरल आसिम मुनीर पर फ्लोरिडा के सेंटकॉम मरकज तवर गलो दौड़ो द मुश्तरका तरबियत पलारो गौर उखड़ो और द सेंटकॉम और पाक फौज तरमेंज द तरबियत लपारा पराबित हुई वादा उखड़ा दौड़ मुश्तरका गटो और पर खसूसी तोगा सीमा की अमनियत सर तड़ाव लरुन को मामलो बांधे हम धामकारे खबरी कड़ी द फौज बयान वाई चे जनरल आसिम मुनीर पर सेंटकॉम के मुश्तरका ऑपरेशन मरकज तहम वर्गले दे हम पश्तुवन नूर खबरुना द दिवड़ी शान दमीन फस मुंग सरोसे खबर शामिल हुकूमत लखवा द पेट्रोलियम मसनूआतों पर नरखुनों की द कमी बावजूद उलस्ता हिस रिलीफ न दे मिलाव शवे तफसीलात तरमखा पेट्रोलियम मसनूआतों कीमतों के द कमी बावजूद हम खुराकी शानों कीमतों के कमी पर जाए नूर हम जात वाले राखिल दालमाश कीमत के रिकॉर्ड पूरा ₹10 फी किलो इजाफा शुविदा कम सरचे द दालमाश नवी कीमत ₹15 फी किलो तार से दिले दगरंगे लोबिया कीमत की हम ₹10 द किलो पसर इजाफा शुआ और किलो ₹100 और ₹10 तार से दिला द चीनी कीमत हम आसमान सर खबरी कवी द यो किलो चीनी नर्ख योसल और ₹100 तार से दिले द अवामी नेशनल पार्टी मशर मियाँ इफ्तिखार हुसैन पर डिप्टी कमिश्नर नोखार और परवेज खटक थूरून लगवली द इलेक्शन नवड़ान दे हम पर नोखार के टाकने मुतनाज़ शुवी दी डिप्टी कमिश्नर द परवेज खटक सहूलतकार जोड़ शुवे दे मियाँ इफ्तिखार हुसैन द नोखार डिप्टी कमिश्नर खालिद इकबाल द PTI चेयरमैन परवेज खटक शख्सी नौकर बलले द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लिमानी मशर द नोखार टूल हुकूमती चारवाकी यरगमाल कड़ी दी द अवामी नेशनल पार्टी दी मशर ज़ा तकराच डिप्टी कमिश्नर नोखार द परवेज खटक पामर द हुकूमती चारवा को पखपलवान फिशार राउड़ी च सियासी वफादारे द बदल लिखी द नोखार डिप्टी कमिश्नर यो सरकारी मुलाजिम दे सियासी ना निगरान सूबाई हुकूमत और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान दे समदस्ती द नोखार डिप्टी कमिश्नर और नूर अफसरान तबादली उखड़ी यानी नुमंग बा सड़कुन तरोवजू और दमादम मस्त कलंदर बो बात की है तो लाजमी तौर पे वो एक जिम्मेदार की हैसियत से
वो ये कहेगा, उनसे किसी ने राबिता किया होगा तो वो ये बात कर रहे हैं, या उसने किसी से राबिता किया होगा तो वो ये बात कह रहे हैं। लेकिन हम तो जमीयत उलमा इस्लाम को भी इसमें शामिल करते हैं। उसने तो माइनस कर दिया, हम माइनस नहीं करते। हम तो कहते हैं कि किसी भी पार्टी से यानी इत्तेहाद हो सकता है। लेकिन ये जो आप कह रहे हैं तो लाजमी तौर पे जब आप इतनी मालूमात रखते भी हैं, राबिते ज़रूर जारी हैं, लेकिन जब वो एक ठोस शक्ल इख्तियार करेगा तो फिर आपके सामने आएगा। वैसे तो तमाम सियासी पार्टियों का अखबार में भी आता है कि फ़लाँ पार्टी ने बैठ के मुज़ाकरात किए, फ़लाने किए, और इस तरीके से तमाम राबिते जारी हैं। पनोखार की द आमो इंतखाबात लपारा टाकल शवी DROs और आरोस पजीद पनोखार की द आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस शवी आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की मुस्लिम लीग नून, जमीयत उलमाए इस्लाम, ANP, कामी वतन पार्टी, जमात इस्लामी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गडुट उकड़ो और दजले इंतजामी और आरोस बांधे द अदम एतमाद सरगंदवन खड़े। आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की यो शरीक एलामिया हम जारी कृशेवा चिपकी वेलिशवी चिपनोखार की मौजूदा इंतजामी अफसरान और डिप्टी कमिश्नरान दयो फरीक पशान दयो कसलान दे कारकवी परवेज खटक पर टूलू सरकारी इदारों के असरो रसूख लरी पदा से हालत के साफ और शिफाफ टाकने मुमकिन नदी द हुकूमती अफसरान पतबादलो यरोलशी परवेज खटक पनोखार के अफसरान इंतखाबी मुहिम चलवी हागी गुख्तन उकड़ा च इलेक्शन कमीशन दे पसमदस्ती तोगा द नौखार इंतजामी अफसरान बदल कड़ी च साफ और शिफाफ टाकने उशी द टूलू गोंदूर मशरान बाद इंतजामी अफसरानों खिलाफ इलेक्शन कमीशन के द दरख्वास्त सरसरा हाई कोर्ट के हम रिट दायर कड़ी। इलेक्शन कमीशन और अदलिया दे पनोखार के दरबान इंतजामी जानबदारे नोटिस वाखली द टाकन लपारा बायद बेतरफ फिजारा में इस्तशी नौखार के चारवा को दयो कस लपारा काल पेर करे दे द टाकन कमीशन तो बहुम जी और रिट दरख्वास्त बहुम कभी द खैबर पुख्तनख्वा पनिजी और सरकारी स्कूलों के द जमी द चुटियानो ऐलान शवे दे द खैबर पख्तूनख्वा द तालीम महकमे पे देड़ा खपला एलामिया जारी करा द एलामिया तरमखा द खैबर पख्तूनख्वा पे मैदानी सीमों के बाद सरकारी स्कूलों द दिसंबर 20 नेटे सखा तर यो 20 नेटे पूरे तड़ली हुई बल्खा पगरेजू सीमों के बाद दिसंबर 20 सखा द काल 2023 द फरवरी 29 नेटे पूरे छुटियानी हुई। द स्वाबे पे तुलंदई कली के पे हदरेश खड़ा जारीदा द तफसीलात तरमखा वैली शवी दी द स्वाबे सरा तालुक लरून की यवेडले पदग कब्रिस्तान की मौजूद खबरूना द ट्रैक्टर पर जरिया हवार कड़ी थी और पादिरा पर गैर कानूनी तोगा कब्जा कवल गाड़ी चिकला द जरगी मुशरान दुई मन कवल नो दुई द जरगी द मुशरान सरा पर जगलशवल द जरगी मुशरानो द जिला इंतजामी और सूबाई हुकूमत न दा गुख्तन रापोर तकराज द मसले द पफोरी तोगा नोटिस वाखस्तलेशी यानी पदी मामला के बाद डेरा विनत हुई स्वाबाई पर यो निजी पोंतुन के द यो रजनी फिंजम नड़ीवाल वर्कशॉप पाए तरसदले पके द नड़े लगुड गुड सखा ताकि कौन को पके बरखा खिस्तीवा द वर्कशॉप मौजू रिवर्स इंजीनियरिंग हो नड़ीवाल माहिरीन पर मौजू तरबियत वर्कड़े दे वर्कशॉप सखास द कौन को आओ कारोबारियानो डेरा गटपूर तकड़ी द बाहरनो कारपोहान वर्कशॉप सखाबाद पाकिस्तान सनत गटपूर तकड़ी मशीनों द कारतवान बजियात क्रेशी और डिजिटल कवल बे हम सनती पर मख्तग लपारा ला रहा रखड़ी पलग वक्त के बाद पाकिस्तानी सनत मसले हल कवल और मयार नूर हम खकवल मुमकिन क्रेशी द साबाई द मुख्तलिफ सरकारी कॉलेजों द कौन को द फिसुनो ज़्यादवाली पर ज़द पा अमन चौक के एहतजाज करे द साबाई मर्दान ठोपई जहांगीरी रोड द हर किस्म ट्रैफिक लपारा तड़ले शो तफसीलात तरमखा द सरकारी कॉलेजों इस द कौन को द सवाबे पर कर्नल शेर खान चौक के द सेमेस्टर इम्तिहानों दाखिलों और दर्जों के द फिसुनो पजीद एहतजाजी मुजाहरा करेदा चिपके द टूल ज़िले ना द सरकारी कॉलेजों तालिब इल्मानो गडुन कड़ियो तालिब इल्मान उवेल च द सवाबे यूनिवर्सिटी भी वीसी द तालीम जिद पॉलिसी न मनी तरसोए गुख्तरी नवी मनल शवी खपलो एतराज़ों तबाद दवाम वर्कड़ी माशुमानो बेलाबिल प्ले कार्डुना पल्लास की निवलियो चिपे बेलाबिल मुतालबे लिकले शेवे द सवाबे द वाइस चांसलर और यूनिवर्सिटी इंतजामी पजीद नारे वहाले और द दाखिलों और कलूनो फिसुनो के द फौरी कमोलो गुख्तरा कवी तेरशपा पचीन के शवे जलजले के दमरोशपीर योलश पाड़स्ता रसे दलेदा
د تفصیلات مطابق تیره شپه د چین په شمال مغربي برخه کې 6.2 زلزله ریکارډ شوې ده د کم ژوروالی چې 15 کیلومترو. د چینی میډیا لخوا ویل کیږي چې ریسکیو ټیمونه په امدادي کارونو کې بوخت دي. تر اوسه پورې 114 تنان مړه او یو شمېر نور ژوبل شوي دي. اوس وړاندې کوو د لوبو او د لوبغاړو حال. د راتلونکي کال جنوري میاشت کې کیدونکي د نیوزیلینډ خلاف T20 سیریز لپاره د قومي کرکټ لوبډلې اعلان شوی دی. لاهور کې یو پریس کانفرنس دوران د قومي ټیم چیف سلیکټر وهاب ریاض د 19 کسیزه سکواډ اعلان کړي چې پکې به شاهین شاه افریدي د کپتانۍ ذمہواری ترسره کوي. نورو لوبغاړو کې سائم ایوب، افتخار احمد، محمد نواز، وسیم جونیئر، زمان خان، عامر جمال، اعظم خان، عباس افریدی، صاحبزادہ فرحان اور حسیب اللہ خان شامل دی. د دین علاوہ اسامہ میر، ابرار احمد، حارث رؤوف، شاہین افریدی، بابر اعظم، محمد رضوان اور فخر زمان هم د ټیم برخه دي. چیف سلیکټر وهاب ریاض ویلي دي چې نیوزیلینډ سره زموږ 15 T20 میچونه دي. هیله ده چې لوبغاړي به ښه کارکردګي وکړي. بلټن په آخر کې د موسم حال. د موسمیاتو محکمه وايي راتلونکي 40 غنټو دوران د ملک په زیاتره سیمو کې به موسم یخ او اوچ ولې شمالي سیمو کې به سخته یخني وي. د دوران د پنجاب او خیبر پختونخوا په میداني سیمو او بالای سند کې د سحر او شپې په وخت د لړې خورېدو امکان دی. تیر شب روز دوران هم په زیاتره سیمو کې موسم یخ او اوچ پاتې شوی. د محکمه موسمیاتو تر مخه نن کم نه کم درجه حرارت د کشمیر سیمې لای کې -12، د ګلګت بلتستان سیمې سکردو کې -8 او د خیبر پختونخوا سیمې کالام کې -6 ډگری سینټیګریډ ریکارډ شوی. د موسم حال سره د هم پښتون دا بلټن پای ته ورسېدو. د نورو تازه خبرونو او معلومات لپاره تاسو زموږ د یوټیوب، فیسبوک او انسټاګرام باندې هر وخت کتئ شئ. د لوی الله په امان.